जी, तो आज बात करेंगे कि फ़रा रिंद पर जो पल्लो मासी ने इल्ज़ामात लगाए हैं, उनमें कितनी सच्चाई है और फ़रा रिंद की वीडियो जो थी, उसमें वो क्या कहना चाह रही थी, लेकिन वो कह नहीं पाई। लेकिन मैं अच्छी तरह से समझ चुकी हूँ कि आखिर बात क्या है, मतलब क्या बात क्या थी, क्या चीज़ें हैं, क्या इल्ज़ामात हैं जो उन पे लग रहे हैं और वो सफाइयाँ बेचारी दे रही हैं। और शब मेराज वाले दिन भी पल्लो मासी जो है वो बद्दुआएँ जो है उनसे बच ना सकी। बद्दुआएँ तो नहीं दी उन्होंने, लेकिन जो दिल दुखी होता है ना, उस दिल दुखी की आह जो है वो सीधी अर्श पे जाती है। तो ये बंदी इतनी कोई सेल्फिश है कि आज की रात, आज की बाबरकत रात भी जो है ना, इसने एक बंदी को ऐसे ऐसे दिल दुखाया कि वो आज की रात भी बेचारी अपने दुखड़े सुना रही है। तो इस पे बात करेंगे। उसके बाद बात करेंगे ये नंद ये जिसके नंद के घर में गई है अच्छी भाभी बन के। वैसे तो भाभियाँ इनकी नज़र में मतलब कि कोई इतनी अच्छी नहीं है। भाभियों को तो ये जूते की नोक पे रखने वाली बहनें हैं। भाभियों अपनी भाभी को तो इन्होंने टिकने नहीं दिया। लेकिन इनके ख्याल में तो वो है ना भाभियाँ, कि भाई जब भाभियाँ नंदे आती हैं तो भाभियों के मुंह बन जाते हैं। भाभियाँ जो हैं वो इधर उधर फ़ोन खड़काती हैं कि भाई हुण साड़ी नंद आई है तो साड़ी सस के पैरों के विच पहिए फिट हो गए ने, ते वो बड़ा जल्दी जल्दी काम कर दी है, तो अपनी धीआं वास्ते खाने पकाती है, तो मत्थे ते मुचड़ पै जाते हैं भाभियाँ दे। इनका तो अपनी भाभियों के लिए ये है ना, मतलब सोच। लेकिन खुद कितनी अच्छी भाभी बन के ये पहुंची है अपनी नंद के घर। और इस नंद की कहानी भी आज आपको पूरी स्टोरी सुनाऊंगी, तो आपने वीडियो को पूरा देखना है। और ये जो कपड़े लेके गई है नंद के घर, इसकी ओरिजिनल पैकिंग कहाँ गायब हो गई थी और ये कपड़े कहाँ से ख़रीदे इन लोगों ने, इस पर भी बात होगी। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना। और सबसे अहम और ज़रूरी बात होगी, चूहों वाली खाला जो इसकी बहन है, जो ये कपड़े और मिठाइयों की टोकरियाँ लाई थी, उसकी आजकल एक बड़ी उसकी अजीब सी बातें चल रही हैं हीरा मानी के लिए ना। हीरा मानी उसकी फेवरेट अदाकारा है और वो उसकी बड़ी पसंदीदा एक्ट्रेस है, उस पर भी बात करेंगे। तो वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक और शेयर करना है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआ और सपोर्ट का शुक्रिया। सबसे पहले तो बात करेंगे कि आज बड़ी रात थी और ये वीडियो भी शायद मैं ना बनाती, लेकिन फ़रा रिंद की वीडियो ने मुझे जो है ना मजबूर कर दिया कि मैं इस पे बात करूं। तो फ़रा रिंद ने जो बातें की, समझदार जो हैं वो समझ चुके हैं, मैं भी समझ चुकी हूँ कि वो क्या कहना चाह रही थी और उन पे क्या इल्ज़ामात लग रहे हैं। तो मैं इनको बता दूं कि फ़रा रिंद ने हमेशा इन बहनों के लिए जंग लड़ी, हमारे साथ बहुत हमें बुरा भला बोला, लेकिन हम फ़रा जी के लिए हमारे दिल में कोई जो है ना मतलब नहीं है। मैं दिल से दुआएं देती हूँ उनको, अल्लाह उनको सेहत दे। और आज उन्होंने जो रो के दुआ की कि अल्लाह मुझे कोई मेरी रोज़ी का ज़रिया और बना दे और इस यूट्यूब से मेरी जान छुड़ा दे। क्योंकि असल में ये जो फसादी बहनें हैं ना, ये यूट्यूब इनकी डिप्रेशन का हल होगा। मतलब ये कहती हैं कि हमारे डिप्रेशन दूर होते हैं हम सोशल मीडिया से, लेकिन जो अल्लाह के करीब लोग होते हैं ना, यकीन करें, वो उल्टा सोशल मीडिया उनको डिप्रेशन में लेके जाता है। और फ़रा रिंद भी कहीं ना कहीं डिप्रेशन में जा रही हैं। वीडियो बनाना भी उनकी मजबूरी है और इस काम पर भी इन्हीं बहनों ने इनको लगाया है कि भाई चलें, अब उनकी रोज़ी रोटी का ये ज़रिया बन गया कि चलें हर महीने कुछ ना कुछ उनको आ जाता है। तो एक बंदे को लालच होता है कि भाई चलें मेरी कुछ तो यहाँ से अर्निंग का एक छोटा सा मेरा सोर्स है, तो वो बेचारी डेली वीडियो लगाती हैं। अब इन्होंने जब हम रिएक्शन देते हैं इन चुड़ैलों पर, ठीक है, ख़ास तौर पे पल्लो मासी पर, तो फ़रा रिंद जी हमेशा ही आके उसका दिफा करती हैं और हमेशा ही हमारे अगेंस्ट जो है वो वीडियो बनाती रहीं। तो आज जब उन पर बुरा टाइम आया तो हमने इनकी फेवर में क्या वीडियो बना दी। ये बहनें तो इनकी दुश्मन हो गई। इन बहनों ने इतनी कानों की कच्ची हैं या ज़िद्दी हैं या इतनी ये मतलब कि खौफनाक औरतें हैं, इनका तो बस चले तो शायद ये मेरी गर्दन भी मरोड़ दें, लेकिन मैं इनकी पहुंच से दूर हूँ। तो ये कुछ भी कर सकती हैं क्योंकि इन्होंने बड़े बड़े कारनामे किए हुए हैं, बड़े बड़े इन्होंने चंद चढ़ाए हुए हैं। और वो जो चंद इन्होंने चढ़ाए हुए हैं ना, उनका पता रिएक्शन वालों को कैसे लगा, उस चीज़ का इल्ज़ाम मुझे लगता है, जो मुझे समझ आई है फ़रा जी की बातों से, उन सारी चीज़ों का इल्ज़ाम इन्होंने फ़रा जी पर डाल दिया। ठीक है कि भाई ये फ़रा जो है ये शायद हमारे पीठ पीछे हमारे पीठ में खंजर घोंप रही है, या सामने हमारी ये करती हमारी बनती है, हम और पीठ पीछे जी हमारे अगेंस्ट है। इनको ऐसे लगता है, ये जाहिल बेवकूफ़ बहनों को। जबकि फ़रा ने हमेशा हमेशा इनकी तारीफ़ों के पुल बांधे, हमेशा हमें बुरा भला बोला, हमेशा हमें डांटा, हमें डांट के भी मना किया कि इन पर रिएक्शन ना बनाओ, गुस्सा करके इमोशनली ब्लैकमेल किया, सब कुछ किया। लेकिन हमारे तो चैनल है, हमने तो बनानी है।
تو اب کیا ہے کہ جو ان کے کارنامے ہیں نا، جو سوشل میڈیا پہ گردش کر رہے ہیں، وہ اصل میں یہ سمجھتی ہیں کہ شاید کہیں نہ کہیں اس میں فرح جی کا ہاتھ ہے۔ تو میں کہتی ہوں کہ جاہل گوار عورتوں، تم لوگ ہمارے کامنٹس باکس نہیں دیکھتی؟ جن لوگوں کے اوپر تم لوگوں نے ظلم کیے ہیں نا، ٹھیک ہے، جس کو تم لوگ ایک حادثہ قرار دیتی ہو، وہ حادثہ تم لوگوں کے لیے ہوگا، لیکن جن کا نقصان ہوا ہے نا اس حادثے میں، وہ ان کے لیے حادثہ نہیں تھا، ان کے لیے وہ سوچی سمجھی پلاننگ تھی، اور وہ کوئی سارے کے سارے اس دنیا فانی سے رخصت نہیں ہوگے، یا تم لوگ ان سے چھپے ہوئے نہیں ہو کہ تم لوگوں کو وہ دیکھ نہیں رہے۔ تم لوگوں کو جب وہ دیکھتے ہوں گے تو سوچو کیسے ان کے خون کھولتے ہوں گے کہ تم لوگوں نے، مطلب تمہاری وجہ سے ایک گھر ہنستا بستا اجڑا گھر، تو تم لوگ اس چیز کو ایکسیپٹ ہی نہیں کر رہے، اور تم لوگ الزام لگا رہے ہو فرح پر کہ فرح جی کیا بتائیں گی؟ خود جو فیملی ہرٹ ہوئی ہے نا، وہ ہر کسی کے ویڈیوز میں جا کے خود وہ کمنٹس کرتے ہیں کہ ہم ہرٹ ہوئے ہیں، ہمارا نقصان ہوا ہے، ہم خون کے آنسو رو رہے ہیں، ان کی وجہ سے ہمارے خاندان کے کتنے لوگ رو رو کے مر گئے ہیں، کتنے لوگ پاگل ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، وہ خود آ کے بتاتے ہیں۔ تو یہ تو تم بہن ذہن سے نکال دو نا کہ بھئی تمہاری کوئی رشتہ دار یا تمہاری کوئی جاننے والی ہے یا کوئی اور ہے جس نے سب یہ ساری باتیں پھیلائی ہیں، ٹھیک ہے، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے بھائی۔ اگلے جو بیچارے زندہ ہیں نا، جو رو رہے ہیں، جو دکھی ہیں، جب اتنے چند چڑھائے ہوئے ہوں نا، تو پہلی بات تو ہے کہ سوشل میڈیا پہ آنا ہی نہیں چاہیے۔ پھر تم لوگ آ گئی تھی تو تم لوگ خاموشی سے کام کرو، لیکن نہیں، تم لوگوں نے تو پھر وہ اپنے قصیدے بھی پڑھنے ہیں بیچ میں، پھر ابو جی کے یوکے کے ویزے نہیں لگ رہے، تو سب کو پتہ ہے کیوں نہیں لگ رہے، ٹھیک ہے، تمہاری آڈینس کو نہیں پتہ ہوگا، لیکن جو تم لوگوں کو پرسنلی جانتے ہیں نا، ان کو پتہ ہے کہ تمہارے ابو جی کے ویزے کیوں نہیں لگ رہے۔ تو یہ تو ہوگی فرح رند جی کی۔ فرح رند جی نے بد دعائیں نہیں دی، ان کو آج بھی دعائیں دی ہیں، لیکن میں کہتی ہوں کہ اس مظلوم کے دل سے جو بیچاری کی ایک آہ نکلی ہے نا، وہ آہ سیدھی اللہ کے پاس جائے گی۔ اور یہ اب میں کیا ہی کہوں ان کو، ٹھیک ہے، پھر آگے یہ جانے ان کا معاملہ، اللہ کا معاملہ۔ تو یہ کپڑے کدھر سے آئے تھے نند کے جی؟ یہ کپڑے لائی ہے جی چوہوں والی خالہ، ٹوکریاں لائی ہے چوہوں والی خالہ، اور کپڑے ایسے پرانے تھے کہ جو جن کی پیکنگ بھی جو ہے وہ کہیں گم ہوئی تھی، کھو گئی تھی، ولا عالم ضائع ہو گئی، کیا ہوا، کس کونے کھردرے سے وہ کپڑے نکالے، کیونکہ یہ کپڑوں کا بھی بزنس کرتی ہے نا، اگر آپ کو نہیں پتا تو میں بتا دیتی ہوں آپ کو، کپڑے بیچتی ہے نا یہ چوہوں والی خالہ، چیریٹیاں بھی اکٹھی کرتی ہے، لوگوں کو دکھا کے صدقے خیرات زکاتیں بھی مانگتی ہے، اور ساتھ میں دوپٹے بھی بیچتی ہے، ساتھ میں کپڑے ٹیلر سے سلائی کروا کے تو وہ بھی بیچتی ہے، اور خود ان سٹچ کپڑے بھی سیل کرتی ہے۔ تو یہ ساری ذمہ داریاں جو ہے نا چوہوں والی خالہ کے ذمہ ہوتی ہیں، کیونکہ یہ جو سردارنی ہے نا پلو ماسی جب آتی ہے تو پھر یہ سارے کام اس کے ذمہ ہوتے ہیں، ملازموں کی طرح پھر وہ چمچہ گیری کرتی ہے اپنی بہن کی، ٹھیک ہے۔ تو اب خود تو بن گئی اچھی بھابی، اپنی بھابی کو بنا دیا ولن، اپنی بھابی کو کر دیا گندا، خود بن گئی اچھی نند۔ کیوں کہ یہ نند جو ہے نا، اس نے کروایا تھا اس کا رشتہ، اور اپنے گھر پہ آ کے اس کو لے کے گئی تھی، اور اس کا جو ایک درینہ خواب تھا یو کے جانے کا، اس کے ابا اور اماں کا، کہ غربت میں سے ہمیں ایک ہی بندہ نکال سکتا ہے، وہ ہے ہماری پلو، ہماری شہزادی، اور اگر ہم اس کو یو کے بیاہ دیں تو یہ یو کے کا رشتہ آیا تھا۔ یہ رشتہ جو ہے یہ نند لے کے آئی تھی، ٹھیک ہے، اور یہ پھر کیونکہ سسرال تو یو کے میں تھا تو پھر بیاہ کے یہ اپنے گھر لے گئی، اور وہاں سے پھر یہ رخصت ہو کے اپنے پیا کے گھر سدھار گئی یو کے میں۔ تو اس لیے یہ نند جو ہے نا بڑی پیاری لگتی ہے، اور ہر سال جب یہ آتی ہے نا تو اپنے نند کے گھر حاضری لگاتی ہے کہ تمہاری بڑی مہربانی کہ تم نے مجھے یو کے بیاہا، تمہاری وجہ سے آج میں یو کے پہنچی، تمہاری وجہ سے آج میں دیکھو کتنی امیر ہو گئی ہوں، میں عیش کر رہی ہوں، اور تمہاری وجہ سے ہی میں اپنے خاندان والوں کو مطلب اس قابل بنا سکی کہ آج وہ کیا کہتے ہیں کہ تھوڑے گاڑیاں شاڑیاں ہیں سب کے پاس ہیں، تھوڑا اچھا کھاتے پیتے ہیں، تھوڑا نام ہے، تھوڑی عزت رسپیکٹ ہے۔ ساری بہنیں اتنی امیر ہیں پھر بھی سوشل میڈیا پہ کام کرتی ہیں، اوئے ہوئے کیا بات ہے، اتنی امیر ہیں پھر بھی روزانہ ویڈیو ڈالتی ہیں، اوئے ہوئے کیا بات ہے، کیا بات ہے، میں کیا ہی کہوں۔ تو وہ اس نند کے گھر اس نے کیا کیا، بیچاری کے بھانڈے سارے پرول دیے ہیں، کچن میں کیا پک رہا ہے، کیا ہو رہا ہے، کیا نہیں ہو رہا، اوئے ہوئے ہوئے، میں کہتی ہوں اتنی ندیدی بھوکی عورت ہے یہ، کچھ نہ پوچھیں۔ تو اب کرتے ہیں جی بات چوہوں والی خالہ کی، جو فیورٹ بن گئی ہیں آج کل ہیرا مانی۔ ایک اس نے اچھا ریاکشن والوں کے نقش قدم پہ چل رہی ہے یہ، جیسے ہم ویڈیو ایسے کلپ لگا کے وائس اوور کرتے ہیں نا، تو یہ میڈم بھی نا ہمارے نقش قدم پہ، اور پھر کہتی ہے ریاکشن کیوں دیتی ہو، ریاکشن تم لوگ کیوں ہم پہ بات کرتی ہو، ہمارا نام کیوں یوز کرتی ہو، ہمارا نام لے کے تم لوگ ویوز لیتی ہو، تو تم بھی تو دوسروں کے نام لے کے ویوز لے رہی ہو۔
इतनी सती सवित्री हो तो तुम भी फिर अपना ही कंटेंट बनाती रहो, बीच बीच में फिर दूसरे तड़के क्यों लगाती हो लालच की मारी हुई है। पहले चीमा फैमिली पे वीडियो बनाई इसने तो इसकी वीडियो चल गई, इसने मौका मुनासिबत देख के एक और वीडियो बना दी रजब भट्ट पे, अब उस पर इसकी सही छितरोल हुई है, सिर्फ 2-2.5 हज़ार व्यूज़। और उसमें क्या कह रही है, हीरा मानी की तारीफों के पुल बांध रही है। कहती है जी, हीरा मानी कहती है कि सीनियर को और सांप को देखो तो पहले सीनियर को मार दो। तो अगर आप इस चीज़ को भी पॉजिटिव लेना चाहें तो पॉजिटिव ले सकते हैं कि हीरा मानी जो है उनके कहने का मतलब ये है कि लोग सीनियर की रिस्पेक्ट नहीं करते हैं। वाह क्या बात है, हीरा मानी ने कितना अच्छा मैसेज दिया और कितना पॉजिटिव लिया हमारी चूहों वाली खाला ने, है सीनियर की रिस्पेक्ट नहीं करते, सीनियर इस काबिल हों, जो सीनियर अच्छे हैं ना, ठीक है, सारी दुनिया उनकी रिस्पेक्ट करती है। हमारे पड़ोसी मुल्क इंडिया में इतनी कोई सीनियर्स की रिस्पेक्ट है, इतनी कोई सीनियर्स की रिस्पेक्ट है क्योंकि वो उन्होंने मिसालें कायम की हैं, ठीक है। तो जो सीनियर इस काबिल होते हैं ना उनकी हर कोई रिस्पेक्ट करता है, लेकिन जो फिर तुम जैसे होते हैं उनकी कोई भी रिस्पेक्ट नहीं करता, ठीक है। और जो तुम्हारी पल्लो बहन जैसे होते हैं तो माजरत के साथ, ठीक है ना। तो शायद हीरा मानी ने उनके हवाले से बात की हो कि सीनियर को देखो तो अल्लाह माफ़ करे, बात तो बहुत ही घटिया थी, लेकिन तुमने पता नहीं उसमें से पॉजिटिव पॉइंट कैसे निकाल लिया ज़बरदस्ती धक्के से, हैं क्या ही बात है। चलिए जी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा। अभी के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।